रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, 3 क्लास की इंग्लिश चल रही है और आज एक नया चैप्टर आपके साथ लेके आया हूँ। और इंट्रो इसमें यही है कि इस चैप्टर का सबसे पहले इसकी ट्रांसलेशन, क्वेश्चन आंसर और इसकी जो एक्सरसाइज है वो कंप्लीट सॉल्व की जाएगी। ईच एंड एवरी क्वेश्चन विल बी डिस्कस्ड। सो चैनल को लाइक किया करें, सब्सक्राइब किया करें और दोस्तों को शेयर कीजिए। अब हम देखेंगे कि हमारे पास बुक का टाइटल क्या है, इंग्लिश फॉर 3 क्लास, 3rd क्लास इंग्लिश, एंड यूनिट नंबर इट्स 4। यूनिट का नाम है जी काइंडनेस टू द चिल्ड्रन। और इसमें इस चैप्टर में हम उर्दू ट्रांसलेशन करेंगे, कंप्लीट सॉल्व एक्सरसाइज इसकी देखेंगे और उर्दू तर्जुमा और सवालात के जवाबात और मुकम्मल हारशुदा माश्क। तो प्यारे बच्चों, नेक्स्ट हमारे पास है पेज काइंडनेस टू चिल्ड्रन, बच्चों के साथ मेहरबानी। गेटिंग स्टार्टेड शुरुआत किस तरह से करनी है? शुरुआत हमने एक दरख्त से की है जी। और दरख्त को देखते ही प्यारे बच्चों हमारे ज़हन में क्या बात नज़र आती है? दरख्त को देखते ही हम लोग सोचते हैं कि देखिए ये एक अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है कि दरख्त धूप के अंदर खड़ा होता है। देखिए गर्मियों में कितनी शदीद धूप होती है, जब पसीने बह रहे होते हैं, तो सूरज की गर्मी ये खुद बर्दाश्त करता है, लेकिन अपने नीचे बैठने वालों को साया फराहम करता है, ठंडी हवा फराहम करता है, साया फराहम करता है और वो लोग कुछ लोग यहाँ पर सो भी जाते हैं, तो बैठने वालों के लिए आसानी पैदा करता है। तो इसी तरह से हमें भी उस दरख्त से सीखना चाहिए कि जिस तरह से वो खुद मुश्किलात बर्दाश्त करके अपने नीचे बैठने वालों को साया देता है, तो हम भी दूसरों के लिए आसानियाँ पैदा करें, खुद मुश्किलात बर्दाश्त करें और दूसरों के लिए आसानियाँ पैदा करें। तो इन्होंने हमें ये सिखा रहे हैं, ठीक है, लुक एट द ट्री, दरख्त को देखिए, आप गुड डीड, ये अच्छे काम कर रहा है। दिस इज द ट्री ऑफ गुड डीड्स, ये एक वो दरख्त है जो कि अच्छे काम करता है। व्हाट गुड डीड कैन यू ऐड इन इट, आप इसमें और क्या ऐड कर सकते हैं, क्या अच्छे काम कर सकते हैं? काइंडनेस है, ये मेहरबान है। हेल्पिंग फॉर, ये गरीबों की मदद करता है, इसके ऊपर जो फल लगते हैं या फिर गरीब उतार के खा लेते हैं। काइंडनेस, ये मेहरबान है, जब हम नीचे बैठते हैं तो ठंडी हवा में साए में बैठते हैं। तो पहला मैंने यहाँ पर लिखा है ट्रूथफुलनेस है कि बिल्कुल ये नहीं है कि किसी को हवा दे और किसी को ना दे, बल्कि सबको बराबर हवा देता है, सबको बराबर साया देता है। ऑनेस्ट है, ईमानदार है। पोलाइटनेस है, जब हवा चलती है तो इसकी जो पोलाइटनेस, जो इसकी स्वीट साउंड्स है, साउंड ऑफ एयर जो है वो बड़ी स्वीट होती है। तो ये आपने यहाँ पर ऐड कर लेने, काइंडनेस, ट्रूथफुलनेस, ऑनेस्टी, पोलाइटनेस और हेल्प। तो हमें भी इसी तरह से ये तमाम क्वालिटीज़ अपने अंदर रखनी चाहिए। हमें काइंडनेस भी होना पड़ेगा, ट्रूथफुल भी होना पड़ेगा, ऑनेस्ट भी होना पड़ेगा, पोलाइटनेस भी हमारे अंदर होना चाहिए और हेल्पिंग पुअर भी होना चाहिए। जी, तो प्यारे बच्चों, नेक्स्ट हमारे पास हैं क्वेश्चंस। हैव यू एवर रीड अबाउट काइंडनेस ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टुवर्ड द चिल्ड्रन? हैव यू एवर रीड, क्या आपने कभी पढ़ा है अबाउट द काइंडनेस, मेहरबानी टू द रसूलुल्लाह, आप द रसूलुल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहरबानियाँ टुवर्ड द चिल्ड्रन, बच्चों के लिए? यस, सिंस फ्रॉम चाइल्डहुड वी हैव रीड दैट मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम was very kind and loving for all human, especially for children. Yes, हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत मेहरबान थे और प्यार करने वाले थे तमाम इंसानियत से, ख़ास तौर पे बच्चों के साथ। Do you know that the Rasulullah is a role model for us? क्या आप ये समझते हैं कि रसूलुल्लाह हमारे लिए कुछ उसवा हसना है या एक मिसाल है? यस, जी हाँ, रसूलुल्लाह इज़ अ बेस्ट एंड ग्रेटेस्ट एग्जाम्पल, नबी पाक सबसे बेहतरीन और अजीम एग्जाम्पल, मिसाल है ऑफ काइंडनेस, मेहरबानी की, एंड लव और मोहब्बत की, फॉर नॉट ओनली
फॉर ह्यूमन, ना सिर्फ इंसानों के लिए बट आल्सो फॉर लिविंग बीइंग, बल्कि जिंदा जानदारों के लिए, एंड इन ऑल पार्ट ऑफ लाइफ, जिंदगी के तमाम हिस्सों, फॉर ऑल ऑफ अस, और हम सब के लिए। प्यारे बच्चों को समझ आ गई? रीडिंग टेक्स्ट है हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज द लास्ट रसूल। हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज हैं द लास्ट, आखिरी रसूल, अल्लाह के आखिरी रसूल। ही इज ब्लेसिंग फॉर मैनकाइंड, आप ही इज ब्लेसिंग नेमत है, ही इज है, ही वो यानी आप, इज है आप ब्लेसिंग एक नेमत फॉर द मैनकाइंड, इंसानियत के लिए, आप इंसानियत के लिए एक नेमत है। इज लाइफ आपकी ज़िंदगी, इज है आ एक परफेक्ट मुकम्मल एग्जाम्पल मिसाल फॉर एवरीवन, हर एक के लिए आपकी ज़िंदगी सबके लिए एक मुकम्मल मिसाल की तरह मिसाल है। हिज काइंडनेस आपकी मेहरबानी टू चिल्ड्रन, बच्चों के साथ आपके बच्चों के साथ हमदर्दियाँ, ये मेहरबानियाँ इज़ वेल नोन, बहुत मशहूर है, जानी पहचानी जाती है। द चिल्ड्रन आल्सो लव्ड हिम, बच्चे भी आपसे बहुत प्यार करते थे, वेरी मच, बहुत ज़्यादा, बच्चे भी आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। वंस एक मरतबा ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज थे गिविंग दे रहे था फ्राइडे सरमन, जुमे का खुतबा, एंड ही सा और आपने देखा, हिज ग्रैंड चिल्ड्रन अपने दोस्तों हज़रत इमाम हसन को, एंड हज़रत इमाम हुसैन और हज़रत इमाम हुसैन कमिंग टुवर्ड हिम, जो आपकी तरफ आ रहे थे। देयर शर्ट्स वर टू लॉन्ग, आपकी शर्ट जो थी कमीज़ें बहुत लंबी लंबी बनी हुई थी, एंड दे फेल, और वो गिर रहे थे। ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दे फेल, वो गिरे। ही गॉट अप, आप खड़े हुए, एंड रश टू पिक देम अप, उन्हें उठाने के लिए दौड़े। मेरे बच्चों को यहाँ तक समझ आ गई? क्वेश्चन आंसर है while reading में, why should the Rasulullah shorten the prayer, आपने नमाज को कलील क्यों कर दिया, शॉर्ट क्यों कर दिया, नमाज को छोटा क्यों कर दिया? He shortened his prayer, आपने अपनी नमाज को कम कर दिया, शॉर्ट कर कलील कर दिया। As his grandson, जैसा कि आपका बड़ा दोहता, बेटी का बेटा हज़रत इमाम हसन एंड हज़रत इमाम हुसैन वर कमिंग टुवर्ड हिम, जैसे कि हज़रत इमाम हसन और हुसैन आपकी तरफ आ रहे थे, विद लॉन्ग शर्ट, लंबी लंबी शर्टों के साथ, एंड दे फेल, वो गिर गए। सो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैज़ टू शॉर्टन हिज प्रेयर, आपने अपनी नमाज शॉर्ट कर दी, टू पिक अप देम, उनको उठाने के लिए। यहाँ तक बच्चों को समझ आ गई? चलो बच्चों, नेक्स्ट हमारे पास है टेक्स्ट रीडिंग। When anyone brought the first fruit of the season, when जब कोई anyone कोई एक brought लेकर आता था, the first fruit पहली दफा फल, to fruit of the season, fruit of the season, मौसमी फल, he would give it to the youngest child, तो आप सबसे कम उम्र बच्चे को सबसे पहले ये पेश करते थे, प्रेजेंट पेश कर देते थे, तोहफा देते थे। एंड वेन एवर, और जब कभी ही केम बैक, आप वापस लौटते, फ्रॉम जनवरी किसी सफ़र से,
He would let the children ride with him. تو آپ اپنے ساتھ بچوں کو اپنی سواری پہ بٹھا دیا کرتے تھے. میرے بچوں کو یہاں تک سمجھ آ گئی. پھر جی ٹیکسی. His love, آپ کی محبت, and kindness اور مہربانیاں, was not confined to the Muslim children only. یہ صرف مسلمان کے بچوں تک محیط نہ تھی. صرف مسلمانوں کے بچوں کے لیے ہی نہ تھی مہربانیاں اور محبت. When in battle, جب کبھی میدان جنگ میں, he had ordered, even in the battle, جہاں تک کہ میدان جنگ میں, he had ordered, حکم فرما چکے, not to kill the women, عورتوں کو مت کل کرو, قتل کرو, and children اور بچوں کو. He forgave the title, the little mistake of the children made. آپ بچوں کی چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو معاف فرما دیتے ہیں. And he forgave the mistake of the little children made. ان کی چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو معاف فرماتے تھے. He played with them, آپ ان کے ساتھ کھیلتے تھے. Gave them the rides, اور انہیں جھولے دیتے تھے. On his camel, اپنے اونٹ پر. And gave them dates, اور انہیں کھجوریں بھی تحفتاً دیا کرتے. The example of Rasulullah are a guidance for all of us. اور آپ the example, مثالیں of Rasulullah کی یہ مثالیں اور گائیڈ لائن رہنمائی کرتی ہیں to the all of us, ہم سب کی رہنمائی کرتی ہیں. موسٹ لیڈنگ کوشچن ہے پیارے do you know any other qualities of Rasulullah? Answer ہے yes. Forgiveness, آپ معاف کر دیتے تھے. Honesty, آپ ایماندار تھے. Truthful, سیدھی تھی, اور آپ سچے بھی. ایک اور کوشچن ہے ہمارے پاس پیارے بچوں. Why should every child be treated with love? ہر ایک بچے کے ساتھ محبت سے کیوں پیش آیا جائے؟ اس کا آنسر ہے As children are innocent, جیسا کہ بچے بڑے معصوم ہوتے ہیں. بچے کیا ہوتے ہیں پیارے بچوں؟ آپ کیا ہوتے ہیں؟ معصوم ہوتے ہیں. And lovely, اور بہت پیارے ہوتے ہیں. Children, مخلوق, یہ بہت پیارے اور معصوم بچے ہوتے ہیں of the God, خدا کے. So they must be treated with love, لہذا ان کے ساتھ محبت سے پیش آنا چاہیے. یہاں تک میرے بچوں کو سمجھ آ گئی ہے تو اب ہم بڑھتے ہیں اگلے پیج کی طرف. جی تو پیارے بچوں جی ہمارے پاس ٹریٹ کا مطلب ہوتا ہے ٹو ایکٹ اور بہیو. ایکسپریس, ٹو شو, اور ہم نے سلیبر بھی بتا دیا. کوٹ, سائٹ, مینشنٹر, کمپینین, فرینڈ. ٹریٹ کا مطلب ہوتا ہے دعوت, اور اس کا جو نمبر آف سلیبل ہے ایک ہے. ٹریٹ سنگل سلیبل ہے. ایکسپریس, ٹو سلیبل ہے. ایکسپریس ٹو سلیبل ہے, ٹھیک ہے, اور اس کا مطلب ہوتا ہے ٹو شو. کوٹ, اس کا مطلب ہوتا ہے یہ کوٹ, یہ سنگل سلیبل ہے. سائٹ, مینشن یا بتانا. کمپینین, کم ہے, نی, ان, 4 سلیبل ہے, اور اس کا مطلب ہوتا ہے دوست. جی پیارے بچوں, نیم دا گرینڈ چلڈرن آف رسول اللہ. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دوستیوں کے نام ہوتا ہے. تو جو بڑے بچے ہوتے ہیں وہ یہی ہوتے ہیں نا, حضرت امام حسن اینڈ حضرت حسین. کوشچن نمبر 2 ہے جی. ٹو
whom would the Rasulullah gave the first fruit of season? آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس کو موسمی پھل سب سے پہلے دیا کرتے تھے؟ تو he would give the fruit of the youngest child present there. تو اس کا آنسر ہے کہ آپ کے پاس جب بھی کوئی موسمی پھل آتا تو وہاں پر بیٹھے ہوئے سب سے کم عمر بچے کو سب سے پہلے دیا کرتے. یہاں تک سمجھ آ گئی میرے بچوں کو؟ نیکسٹ ہمارے پاس ریڈنگ کمپریہنشن. پہلا کوشچن ہے اکارڈنگ ٹو حضرت محمد رسول اللہ کمانڈ ہاؤ آر چلڈرن ٹو بی ٹریٹڈ ان بیٹل. نبی پاک کے حکم کے مطابق جنگ میں بچوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا تھا؟ آنسر ہے ہی آرڈرڈ ناٹ ٹو کل چلڈرن اینڈ وومن ان بیٹل. آنسر ہے جی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دے رکھا تھا کہ بچوں اور عورتوں کو میدان جنگ میں قتل نہ کیا جائے. رائٹ اینی 3 کوالٹیز آف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. 3 خصوصیات لکھنی ہے. تو یہ پہلے بھی آپ نے پڑھی ہیں. ٹروتھفلنس سچے تھے, آنیسٹ ایماندار تھے, کائنڈنس ٹو ایوری ون ہر ایک کے ساتھ میرے بچے. یہاں تک میرے بچوں کو سمجھ آ گئی؟ جو رائٹنگ ورک ہے یہ دیکھیں بی اب پہلے پہ ہے, پھر کیا آئے گا ای ایل آئی ای وی ورک سارے پہلے ہم نے لکھ دیتے. اب ہم بی ہم نے لکھنا ہے, ای انہوں نے دیا ہوا, پھر یہ ایک ایک دیتے جائیں گے اور باقی ہم نے خود لکھنے. برائڈ کے لکھنے ہیں, پلیز کے لکھنے ہیں اور فلائٹ کے لکھنے. میرے بچوں کو یہاں تک سمجھ آتی آگے بڑھتے ہیں. ریڈ می ہے the English 2 letters and 3 letters sometimes joined to give one sound. This is called digraph. 2 یا 3 لفظ مل کر ایک الفاظ بناتے ہیں, اسے ڈائیگراف کہتے ہیں یا پھر ٹرائیگراف کہتے ہیں. میرے بچوں کو سمجھ آ گئی؟ ڈائیگراف کہتے ہیں. Read the following digraph in initial position. WH. Why? Initial position میں ہے WH. With. یہ بھی initial position میں ہے. یہ FISH. SH کیا ہے؟ فائنل پوزیشن پہ ہے. اور کیا ہے؟ یہ ڈائیگراف ہے. اور SH یہ بھی کیا ہے؟ ڈائیگراف ہے اور فائنل پوزیشن پہ SH. تو یہاں تک میرے بچوں کو سمجھ آ گئی؟ ہمارے پاس یہ adjectives کے بارے میں. An adjective is a word that describes a noun or pronoun. For example, the green grass looks pretty. یہ green is the adjective. سمجھ آ گئی؟ My father, یہ سی ایگزامپل دی ہے. Read the example. My father brought a house. My father brought a new house. اب یہ new کیا ہے؟ adjective ہے. New is adjective. پھر ہے ہمارے پاس My father brought a new house. یہ new کیا ہے؟ adjective. Did you see the car? Did you see the car? Did you see the black car? تو black کیا ہے ہمارے پاس؟ adjective. اوکے, اس کے بعد ہمارے پاس ہے انڈر لائن کرنا ہے ایڈجیکٹو کو. مائی کزن براٹ آ بیوٹیفل واچ. بیوٹیفل ہمارے پاس ایڈجیکٹو ہے. کلرفل پینٹنگ واز میڈ بائی یو.
A colorful painting was made by you. Colorful کیا ہے؟ یہ ہمارے پاس ایڈجیکٹو ہے. Ahmad likes to buy a big cake. Big کیا ہے؟ ایڈجیکٹو ہے. I wanted to buy a red shirt. Red کیا ہے؟ ایڈجیکٹو ہے. Umar wants to buy the best present for his friend. عمر اپنے دوست کے لیے سب سے اچھا تحفہ خریدنا چاہتا ہے. There is another statement, ایک اور جو ہے read me, مجھے پڑھیے. A possessive adjective is an adjective that modifies a noun to identify who has ownership or possession. My, your, his, her, our, their. یہ ساتھ تمام ملکیت کو ظاہر کرتے ہیں. تو اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ possessive adjective کہتے ہیں. possessive adjective وہ والے adjective ہوتے ہیں جو کہ ملکیت کو ظاہر کرتے ہیں. میرے بچوں کو سمجھ آ گئی؟ چلیے آگے بڑھتے. دیکھیے possessive adjective her, your اور our. her doll is small. اس کی her dog is small. اس کا کتا چھوٹا ہے. یہ ہر کیا ہے؟ ملکیت، کتے کی ملکیت کو ظاہر کرتا ہے. our book یہ بھی ملکیت کو ظاہر کرتا ہے. your car is slow. تو یہ تمام کیا ہیں؟ fill in the blanks possessive adjective ہے. her, our اور your. her, our, your یہ کیا ہے پیارے بچوں؟ ملکیت کو ظاہر کرتا ہے. کسی کو ملکیت کو، کسی کا مالک ہونا. میرے بچوں کو سمجھ آ گئی یہاں تک؟ آگے بڑھتے ہیں. The present continuous tense is used to describe an adjective, an action that is presently going. جو ابھی ابھی کام ہم نے ختم کیا ہو وہ present continuous ہے. For example, the boy is running. بچہ دوڑ رہا ہے. Ahmed is watching the plant. احمد پودوں کی دیکھ بھال کر رہا ہے. یہ ابھی ابھی کام کر رہے ہیں. تو یہ کیا ہے؟ present continuous. Running and watching are present continuous tense. دوڑنا اور دیکھنا یا حفاظت کرنا یہ present continuous کو ظاہر کرتے ہیں. میرے بچوں کو یہاں تک سمجھ آ گئی؟ چلیے آگے بڑھتے ہیں. اچھا یہ دیکھیے ایک read the given sentences. یہ ہم نے وی یہ ہیں ہیلپنگ سبجیکٹ. وی، یو، دے، ہی، شی، اٹ اور آئی. تو یہ پروناؤنس جو ہیں ان کے ساتھ ہیلپنگ ورب لگے گا اور یہ پریزنٹ ٹینس پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس. اب دیکھیں میں ایک کے ساتھ لگاتا ہوں. وی آر ایٹنگ، پھر وی آر جمپنگ، وی آر رننگ. سب کے ساتھ لگ گیا نا. اب دوسرے کو لینا ہے سب کے ساتھ. یو آر ایٹنگ، یو آر جمپنگ، یو آر رننگ. اب تیسرے کو لے لیں تو یہ ہمارے 9 سینٹینسز ہوتے ہیں. دے آر ایٹنگ، دے آر جمپنگ، دے آر رننگ. اسی طرح سے یہ سب بنائیں گے. ہی از واکنگ، ہی از پلینگ، ہی از رننگ. اور شی از واکنگ، شی از پلینگ، شی از رننگ. اور آخری ہے اٹ از واکنگ، اٹ از پلینگ، اٹ از رننگ. اور آخری میں ہے آئی ایم ایٹنگ، آئی ایم جمپنگ، آئی ایم رننگ. تو یہ اس طرح سے ہم نے اس کے پریزنٹ کنٹینیوس بنا دینے ہیں. میرے بچوں کو یہاں تک سمجھ آ گئی؟ Underline the present continuous tense. He is sitting in the last row.
is sitting کیا ہے present continuous ہے. I am seeing the old pictures, میں پرانی تصویروں کو دیکھ رہا ہوں. am seeing جو ہے یہ کیا ہے present continuous ہے. He was playing games, وہ کھیل کھیل رہی تھی. تو was playing کیا ہے present continuous ہے. People are eating mangoes, are eating کیا ہے present continuous ہے. You are walking fast, are walking کیا ہے present continuous ہے. They are running on the road, وہ سڑک پر دوڑ رہی ہے. تو are running کیا ہے present continuous. یہ دیکھیں he is walking, یہ چلا چل رہا ہے. and they are reading, یہ 4 جگہوں پر بیٹھ کے پڑھ رہے ہیں. میرے بچوں کو یہاں تک سمجھ آ گئی. آگے بڑھتی ہے. Very easy oral communication, pronunciation of the sound CH, جیسے bench, آخر میں CH 4 ساؤنڈ بولنا. bench, torch, torch, کیا کہتے ہیں بچوں torch. اور اسی طرح سے watch, یہ کیا ہے watch. تو آپ لوگوں نے پڑھنا bench, اس میں ہمارے پاس سی ایچ جو ہے یہ ڈائی گراف ہے. ٹارچ سی ایچ ڈائی گراف ہے. سی ایچ ہمارے پاس ڈائی گراف. چلیے آگے ایگزامپل دیکھتے ہیں. ہیئر آر سم مور سی ایچ ورڈ. یہاں پر سی ایچ والے اور الفاظ ہیں جیسے لنچ, واچ اور کیچ. میچ اور کیچ. چلیے یہاں تک بچوں کو سمجھ آ گئی. My day. 7 o'clock, get up, I have a breakfast. 7:20, I am going to school. 7:30, I am in the school. I come back from school. School سے واپس آتا ہے. پھر at 2 p.m. I have lunch. At 5 p.m. in the garden. 5:30 do my homework. Go to sleep and dinner at 7 o'clock. یہاں پر 9 لکھا ہوا ہے. 9 7 ہوگا. یہاں تک سمجھ آ گئی میرے بچوں کو. ایلیمنٹ آف اسٹوری ہوتے ہیں 5. دیر آر 3 بیسک ایلیمنٹ آف اسٹوری. یہاں پر 3 بیسک ایلیمنٹ. بگننگ, giving title or character, یا beginning, middle اور ending. ٹھیک ہے. اور ان کو بھی ہم اسی طرح سے ڈیوائڈ کرتے ہیں. تو there are 3 basic elements. It has beginning, middle and ending. Beginning, giving and ending. Middle, story or place. Ending اور time. سمجھ آ گئی. چلیے آگے بڑھتے ہیں. Write a story on the room with the given points. Points یہاں پہ نہیں ہے, نیکسٹ پیج پہ ہوں گی. چلیے اسٹوری پوری بنا. Malala is an elephant, lives in Karuzu. During daytime, he likes to eat peanuts, popcorn from the children, for the children. He takes these things from small children
who come to see him. And Allah feel happy to get good food from small children. The children love it so far right. And Allah loves fresh after taking bath in the water or food inside the zoo and the other elephants. यहाँ तक स्टोरी मेरे बच्चों को समझ आ गई? चलिए यही तक थी स्टोरी। और ये था हमारा आज का लेसन। उम्मीद है प्यारे बच्चों को पसंद आया होगा। अगर कमी बताई हो तो मुझे बता दिया करें कमेंट्स में, उसको ठीक कर दिया जाएगा। दूसरा दुआ में याद रखिएगा। इंशाल्लाह बहुत जल्द नई वीडियो के साथ हाजिर हो जाऊंगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।